बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। नाजरीन, 4 अरकान की सेंट्रल एग्जेक्टिव कमेटी में शमूलियत जो है वो उसका जो है वो तौसी मतलब वो कर दिए। क्या कहते हैं कि अल्ताफ़ हुसैन साहब ने उसकी तौसीक कर दिए कि ये 4 अरकान जो हैं सेंट्रल एग्जेक्टिव कमेटी में, जिसमें शेख जावेद इमामुद्दीन, खालिद अजमेरी और वजी साहब जो हैं वो इनका नाम लिया गया है। उसके मुताबिक जो है तकरीबन 7 जो हैं वो रुकन हो गए हैं सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के। ये वो बात है कि जो लोग कस्सा पारीना की बातें करते थे, उन लोगों के लिए ये बात है कि ये अगर किस्सा पारीना है तो फिर लोग इसमें क्यों भरपूर जो है शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। अब इसका तो जवाब वही लोग दे सकेंगे, क्योंकि उन्हीं को पता होगा कि आखिर मतलब मसला ये है कि अल्ताफ़ हुसैन एक ऐसी हस्ती है जो समझ में नहीं आ रही है लोगों के। मेरे भी सर के ऊपर से गुजर जाते हैं कभी कभी, मैं बड़ा गुस्सा हो जाता हूँ कि भाई ये क्या कर क्या रहे हैं। ठीक है, उनमें हाँ कुछ चीज़ें हैं जिनको मैं कंडेम करता हूँ, मैं करता रहूँगा। और लोग कहते हैं कि नहीं यार शरीर भाई, आप नहीं समझेंगे, मैं बहुत कुछ समझता हूँ, बच्चा नहीं हूँ। बच्चा तो हूँ लेकिन चलें, लेट कीप इट दैट वे कि अब क्या होगा। क्योंकि देखें, बार बार खबरें आ रही हैं, वासिफ जलील के बयानात आ रहे हैं, अचानक से एमकेएम के जो पुराने लोग हैं उन लोगों के इंटरव्यूज आ जाते हैं। जो वसीम अख्तर साहब हैं उनके बयानात आ जाते हैं, वो जिस तरीके से एक दबंग स्टाइल में बातें करते हैं। फिर आ जाते हैं जो अनीस एडवोकेट हैं, उनके वीडियोस आ रहे होते हैं, पॉडकास्ट आ रहे होते हैं। लुब्बे लबाब ये है कि अल्ताफ़ हुसैन की पार्टी जो है ना वो उभर रही है दोबारा से, क्योंकि सिंध के अंदर भी जो सिंधी पॉडकास्टर्स हैं उनकी भी हवा निकली हुई है। वो किसी भी तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि इस चीज़ को जो है ना ख़त्म करो। ठीक है, और ये नहीं होनी चाहिए बाबा, जो होना है वो तो होगा ही इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह तमाम जो है मामलात हल भी होंगे, क्योंकि देखिए हमें चाहिए हमारे मसाइल का हल। हमें बोल बच्चन नहीं चाहिए कराची वालों को या सिंध वालों को या महाजिरों को या सिंधी को पख्तूनों को। हमें जो है ना मुंह से फायर नहीं चाहिए, हमें चाहिए काम। हमें चाहिए कि सुकून हो, अमन हो। ठीक है, अब ज़ाहिर सुकून और अमन कब होगा, जब हमारे जो इदारे हैं हुकूमती, वो जो है वो नेक नियति से काम करेंगे, जो कि उन्होंने आज तक नहीं किया। हाँ, नेक नियति से चोरियां डकैतियां बहुत की हैं, इसमें कोई शक नहीं है, हमारी आंखों के सामने है कि आपने जो है वो जंगली जाहिल चपट लोगों को ला ला के कराची में भर्ती कर दिए, जिनको उनके घर में कोई दोबारा मांगने पे सालन नहीं देता था। वो लोग कराची पे आके खड़े हो गए हैं, मुसल्लत हो गए हैं और कराची को नोच नोच के खा रहे हैं। ऐसे ऐसे लोग हैं, तो भाई बताइए आप ज़रा मुझे कि आखिर कोई तो उठेगा ना। आखिर देखें, 10 साल का अरसा होता है हर पार्टी के पास। एस्टेब्लिशमेंट चाहती है 10 साल, ये पार्टी जो है वो इसको टाइम दे दिया, आपने काम करना है। दूसरी पार्टी जो उससे बड़ी होती है या उससे छोटी होती है वो उसको काटने में मुलविस रहती है, मुसलसल सरगर्म रहती है। जमात इस्लामी एमकेएम पाकिस्तान को, पीएचपी को काटती रही। पीपल्स पार्टी जो है वो सबको काटती रही। सारे मिलके पीपल्स पार्टी को काटते रहे, लेकिन एक जमात ऐसी है जो अपने लोगों को काटती रही। गैस करें, चवन्नी दूंगा। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा। एमकेएम पाकिस्तान एक ऐसी जमात है जो खुद ही को काटे जा रही है, आपस में इनके लफड़े ख़त्म नहीं हो रहे। तो आप बताइए, कल अल्ताफ़ हुसैन साहब की वापसी हो जाएगी, एमकेएम पाकिस्तान में से जितने आप लोगों को स्क्रीन पे चेहरे नज़र आ रहे हैं ना, और जो पीछे खामोश बैठे रहते हैं, इन सब की शमूलियत जो है ना उसके मतलब माफ़ी नामे पहुंच चुके हैं। ठीक है, इन सब के माफ़ी नामे पहुंच चुके हैं, और इंशाल्लाह जो है ना माफ़ी नामे कबूल भी हो गए। और फिर जो है वो अचानक से एक होगा बड़ा ज़ोरदार किस्म का धमाका, जिससे ये होगा कि सियासत जो है वो हिल जाएगी। और फिर देखेंगे लोग के भाई आ रहे हैं। अल्लाह करे भाई आ जाएं, क्योंकि भाई के आने में जो है वो रुकावटें उनके ऊपर किए गए नाजायज़ केसेस हैं, उनकी तकारीर को बेस बना के उनके खिलाफ केसेस किए गए। तो बोलने से तो कोई भी जो है वो कहे कि मैं फलाने का बाप हूँ, तो उसका मतलब वो बाप नहीं हो जाता, वो प्रूफ होता है। प्रूफ होता है। प्रूफ कीजिए, डीएनए टेस्ट कीजिए, पता चलेगा कौन किसका बाप है।
منہ سے بولنے سے کچھ بات نہیں ہوتی، ایسے منہ سے بولنے سے تو بہت سارے لوگوں کے، کسی سیاستدان کو تو چھوڑنا ہی نہیں چاہیے نا، ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ کیونکہ الطاف حسین مہاجر ہے، اس لیے اس کو تو گردن، اس کی گردن ضرور دبانا بہت فرض ہے، یہ بہت بڑا فرض ہے، اور یہاں جو ملک کے غدار ہیں ان کو شہید کا لقب دے دیا جاتا ہے، تو آپ سوچئے کہ پھر کیا ہے۔ تو حالات اور واقعات یہ بتا رہے ہیں کہ شمولیتوں کے آئے دن، ابھی یہ پتہ ہے کیا کر رہے ہیں ایم کیو ایم والے، الطاف حسین والے جو لندن والے اوریجنل ایم کیو ایم جو ہے، وہ یہ کر رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ آپ کو خوراک دیتے ہیں، ہفتہ، 2 ہفتہ یا 1 مہینے کے بعد آپ کو ایک چمچ پکڑا دیں گے منہ میں کہ دیکھو یہ بندے جو ہیں وہ شامل ہوئے، ہو رہے ہوں گے زیادہ، نام دیں گے کم، ٹھیک ہے، تاکہ اچانک سے جو ہے نا بھونچال نہیں آتے، اس چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے بڑے اعتماد کے ساتھ، بڑے ضبط کے ساتھ، بڑے نظم کے ساتھ یہ کام ہو رہا ہے، اور لوگوں کی جو شمولیت کی جو وہ ہے، کیا کہتے ہیں کہ لسٹ ہے، وہ بہت ادب اور احترام کے ساتھ اور بہت ہی زیادہ نظم و ضبط کے ساتھ جو جاری کی جا رہی ہے، کیونکہ اگر اچانک سے دے دیا کہ بھائی فاروق ستار بھی آ گیا، اور مصطفیٰ عزیز، نہیں وہ تو وہیں پر ہے، مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب، یہ جو باقی لوگ ہیں جتنے بھی، یہ لوگ سارے کے سارے، تو اب اس سچویشن میں کیا ہوگا؟ کراچی میں ان کے خلاف آپریشن شروع ہو جائیں گے، اور سارا جو محنت کی ہوئی ساری کی ساری ہو جائے گی ڈم، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر جو سندھ کے اندر ہے وہ کیا چل رہا ہے، سائیں کا فون آیا فلانے کو اٹھا لو غائب کر دو تو یہ ہو جاتا ہے، اور یہ سائیں لوگوں نے جو ہے نا پورے سندھ کو برباد کر دیا ہے، آج لاشیں، منشیات اور اغوا، شارٹ ٹرم اغوا جو ہو رہا ہے وہ، کڈنیپنگ، رینسم جو بھتہ ہوتا ہے وہ، ٹارگٹ کلنگ چل رہی ہے، لیکن کہتے کہ امن ہے کراچی میں، ان کے منسٹرز کی آپ حالت دیکھ لیجئے کہ جن کو دیکھ کے ترس آ رہا ہوتا ہے کہ بھائی اس کو ذرا کوئی ڈرپ لگاؤ، بلڈ پریشر کا مریض لگ رہا ہے، یا کسی کو جو ہے وہ اور کسی قسم کا الطاف ہسٹیریا ہوا تو یہ لوگ سارے کے سارے ہسپتالوں میں۔ دیکھیں ایک بات بتاؤں، انشاءاللہ اگلا الیکشن جو ہے وہ بہت ہی کوئی تبدیلی لے کر آئے گا پاکستان کے لیے، اور وہ الیکشن جو ہے وہ اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے، عوام جو ہے وہ اب کی کیا کرے؟ دیکھیں آپ کو پتہ ہے کہ آپ لوگ ووٹ ڈالتے ہیں، میں ووٹ ڈالتا ہوں، اب میں نے ووٹ ڈالا، الف کو ووٹ ڈالا اور بے کو جا کے پڑ جاتا ہے، اب یہ کہ عوام کو جو ہے نا وہ اجازت دی جائے کہ وہ اپنے ووٹ کی جو ہے نا وہ ویڈیوز ڈالیں، یا کم از کم جو انٹرویو لے رہے ہیں نا وہ باہر کھڑے ہوئے، جیسے میں نے ایک 2024 کے الیکشن میں باہر گیا تھا اور انٹرویوز لیے تھے میں نے لوگوں سے، تو وہ لوگ وہاں پر کہتے ہیں ہم نے پی ٹی آئی کو ووٹ ڈالا ہے، پیپلز پارٹی کے 1 2 کے علاوہ شاید کوئی بھی نہیں آیا ہوگا، سب سے زیادہ ووٹ پی ٹی آئی کو پڑے، لیکن اسی یو سی سے جیت گئے وہ پیپلز پارٹی والے، اور وہ نااہل لوگ کہ جن کی مطلب علاقے والے ان کو ماں بہن کی گالیاں دیتے ہیں، بچے ان کی چوری ڈکیتی میں، شرابوں میں، نشے میں، بجلی کی چوری میں، پانی کی چوری میں، گیس کی چوری میں، ہر چیز میں وہ انوالو، پیپلز پارٹی سے تعلق ہے اس لیے ان کو جتوا دیا گیا، اور ان کے خلاف کوئی ایف آئی آر وغیرہ بھی نہیں کٹتی، نہ ان کے خلاف کوئی کھڑا ہوتا، کیوں؟ کیونکہ کمزور لوگ ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ یہ دھاندلیاں جو ہیں یہ کنٹرول ہو جائیں گی، لوگ آ کے باہر کہیں ہاں بھائی ادھر آؤ، میڈیا والے بھائی ادھر آؤ، کس کو ووٹ دیا ہے، پتہ چل جائے گا اندازہ کہ بھائی ہاں یار یہ 60 بندے کھڑے ہیں، 60 بندوں نے جو ہے وہ کس کو ووٹ دیا ہے، لیکن یہ جو دھاندلی کا چکر ہے، جس طریقے سے بیلٹ چینج کر دیے جاتے ہیں، کیونکہ وہ ان دنوں بھی یہی سننے میں آیا کہ میں دیکھ کر آیا، ریکارڈنگ کر کے آیا کہ پی ٹی آئی جیت رہی ہے، رات کو یہ آ کے کھڑے ہو گئے کہ ابے ہم جیت گئے، تم کہاں سے جیت گئے؟ تمہیں تو کسی نے ووٹ نہیں ڈالا، تمہارے منہ لٹکے ہوئے تھے، تو یہ پیپلوں کے جو ہے نا یہ جو چال بازی ہیں، اس کا جو ہے وہ کنٹرول کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، دھاندلی ملک کے اندر ہوئی ہے، جس طریقے سے کشمیر میں ان لوگوں کو جتایا گیا ہے زبردستی کا، جو ان کا بنتا نہیں تھا، کیونکہ وہی لوگ ہیں جن کو دوبارہ مانگنے پہ سالن نہیں دیا جاتا، اور وہ لوگ کشمیر میں جیت جاتے ہیں، مجھے حیرت ہوتی ہے کہ کیسے ہو گیا ہے، ظاہر ہے ویسے ہی ہوا ہوگا، دھاندلی سے ہی ہوا ہوگا، بہرحال ان دی اینڈ یہ خبر بہت زیادہ امپورٹنٹ تھی، اور مزید اور خبریں آئیں گی شمولیت کی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔